इमाम हसन ने जब ये बात कही, ये 72 लाशें हुसैन उठाए, आंखों से एक आंसू भी ना बहाया। आप कहने लगे कि आंखों से आंसू बहाऊंगा तो ये रब की तरफ वो मेरा एक बात ऐसी बन जाएगी कि लाशां ते चुकियां ते नाल मैं रोया भी। हुजूर दाता अली अजमेरी फरमाते हैं, हुसैन हौसलों का पहाड़ था, हुसैन हौसलों का पहाड़ था। और इतने हौसले वाला हुसैन फरमाया, ना ना या मेरे मौला, तेरी बारगाह में कुर्बानी दूंगा, 72 लाशें भी उठाऊंगा, बगैर आंसुओं को बहाए हुए उठाऊंगा, ऐसी तारीख रकम कर जाऊंगा मेरे मौला कि कोई सोच भी ना सकेगा। लेकिन जब कासिम ने ये बात कही ना कि मेरे बाबा जान ने कहा था ये चाचा पढ़ लें कि कभी हुसैन पर भी कड़ा वक्त आया तो हुसैन के आगे रहना, हुसैन को मेरी कमी महसूस ना होने देना। उस वक्त हुसैन की आंखों से आंसू जारी हो, उस वक्त हुसैन की आंखों से आंसू जारी हो गए। और हुसैन कहने लगे, मेरे भाई मैंने कभी जिंदगी में तेरा हुक्म नहीं टाला, आज करबो बला में भी तेरा हुक्म नहीं टालूंगा। जा कासिम, ये कासिम इतना कड़ियल जवान, इसकी उम्र भी 16 से 17 बरस थी। जब ये मैदान में गए, 19 बंदे वासले जहन्नम करके जब ये वापिस आए और आकर कहने लगे, चचा अगर चंद कतरे पानी के मेरे हलक से नीचे उतार दो, चचा ये यजीदी इतने बुज़दिल हैं कि मैं सबका हातमा करके आऊंगा। हुसैन कहने लगे, बेटा ये आज हमारा इम्तिहान है, पानी नहीं। एक जिन था हजूर मौला अली का मानने वाला, वो जब आया और आकर कहने लगा, मौला हुसैन तुसी हुक्म दे फरमाओ, इन्हां बदबख्तां तुहाडे ते पानी बंद कीता है, मैं दरिया फरात का किनारा इस तरफ बहा देंगा। आप मसल्ले पर बैठे हुए थे, इस तरह मसल्ले का पल्लू उठाया, नीचे समंदर ठाटे मार रहा। आपने फरमाया, पानी की हमें तलब नहीं, यह पानी लबे हुसैन को छूने के लिए तरस रहा। लेकिन आज मैंने नाना से वादों को वफा भी तो करना है। वो वक्त भी गुजर गया, हुसैन सब चले गए। हुसैन कहने लगे पर्दे में जाकर, बहन ज़ैनब अब तेरे भाई का वक्त आ गया है, मैंने सबको रुखसत की, अब तू मुझे रुखसत करेगी। उनको नसीहतें की, वसीयतें की। अपने बेटे ज़ैनुल आबिदीन से फरमाने लगे, 14 साल उम्र थी, बेटा तुम पर जहाद मैं हुक्म नहीं देता, तू ये बचे कुचे मेरे नबी के गुलशन को मदीने लेकर जाएगा। सबसे ज्यादा जुल्म ज़ैनुल आबिदीन ने सहा, जिसने अपनी आंखों के सामने करबला का सारा मंजर देखा, लेकिन तलवार उठाने की। हमारे माँ बाप बहन भाई को कोई गाली दे, खून जोश मारता कि नहीं मारता? किदा किदा मारता? अल्लाह ना करे कोई ऐसी गल होए, मारदा है तो जिसके सामने उसका पूरा हान वादा कट जाता है, उसका खून जोश नहीं मारता। मौला हुसैन फरमाने लगे, बेटा तू नहीं। और फिर सरकारे दो आलम का मामा शरीफ संदूक से निकाल कर अपने सर पर रखा। सुभान अल्लाह फरमाओ, ये वो उस नबी का नवासा है। हजूर ने जो फरमाया था ना, हुसैन ओ मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन ओ मिन्नी तो था, वह अना मिनल हुसैन होने लगा है। आपने वो जुल्फ़िकार जो है वो निकाली, हजूर मौला अली की वो जुल्फ़िकार। फिर आप अपने घोड़े पर सवार हुए और घोड़े को पैर मारे, घोड़ा चलता नहीं, उसकी लगामों को खींचा, घोड़ा नहीं चलता, फिर पाँव मारे, घोड़े ने सर झुका लिया। तो इमाम अली मकाम जब घोड़े के नीचे देखा तो एक 3 से 4 साल की बच्ची ने घोड़े की टांगों को यूं पकड़ लिया था। अल्लाह, वो आपकी छोटी बेटी सकीना थी। कहने लगी, घोड़े ना चलना, तुम्हें कसम है अल्लाह की, जो भी इस तरफ गया है फिर वो वापस पलट के नहीं आया। मेरे बाबा को ना लेके जाना, मेरे बाबा को ना लेके जाना। पानी ना लेके जा। मौला हुसैन घोड़े से नीचे उतरे। साड़ियां भी बचियां हैं ने, साडे भी बच्चे ने। अक्का बंद करके सोचो ना कभी कि साडे लाल इस जगह होंगे। कोई 2-4 मिनट की अगर आप इजाजत देते हैं तो मैं बात को मुकम्मल करूं। आप घोड़े से नीचे उतरे
اور وہ کہنے لگی سکینہ بابا اگر آپ چلے جائیں گے تو پھر مجھے سینے پر کون سلائے گا؟ میں تو آپ کے سینے کے بغیر نہیں سو سکتی۔ تو مولا حسین کی آنکھوں سے زبان سے یہ جملے نکلے کہ بیٹی وہ سینے پہ سونے کے دن گزر گئے، وہ وقت چلا گیا کہ تو میرے سینے پر، اب تو اپنی پھپھی کے سینے پر سونا۔ زینب میری سکینہ کی حفاظت کرنا، زینب میری سکینہ کی حفاظت کرنا ہے، یہ کہہ کر وہ نبی کا شیر، وہ نبی کا نواسا، 3 دن کا پیاسا وہ شہزادہ گھوڑے پر بیٹھا، اور جب میں مقتل میں کہنے لگا چل بھائی زلجنا سوئے مقتل چلے، چل زلجنا سوئے مقتل چلے، تو جب آپ آئے ادھر تاریخ نے لکھا ہے یہ علی کا شیر جس طرف اپنا گھوڑا بگاتا میلوں دور کوفی بھاگ جاتے چلے جاتے، اور یہ آر ہے تو علی کا بیٹا، یہ ہے تو شجاعت کا پیکر۔ آپ درائے فرات پر اترے، اس پانی کو ہاتھ میں پکڑ کے کہا بدبختو اس پانی کو میرے لیے تو نے بند کیا ہے، اس پانی کی ہمیں کیا حاجت ہے؟ وہ پانی پکڑ کر اس طرح پھینکا، کہا حسین کبھی اپنے لبوں سے نہیں لگائے گا اس پانی کو۔ میں نے جو روایت پڑھی ہے میں بس اس کو ختم کرتا ہوں۔ انہوں نے یک بات کی کرے پوری فوج نے آپ پر حملہ، تو حسین کربلا میں اکیلے تھے، 22,000 ننگی تلواریں سامنے کھڑی تھی، تو کون حق پہ تھا؟ سارا عالم ایک طرف تھا اور علی کا شیر ایک طرف تھا، اور جس طرف علی کا شیر تھا وہ حق تھا۔ جب آپ کی قمیض اتاری 114 سوراخ تیروں کے آپ کی قمیض سے پار ہوئے تھے، 114 26 گاؤں نیزوں کے آپ کے جسم پر لگے تھے، اور 24 کٹ جو ہیں تلواروں کے آپ کے جسم پر لگے تھے۔ جب قفس انصری سے آپ کی روح پرواز کر گئی، یہ بات بس سن لو، اور تو اللہ کے عرش سے آواز آئی حسین پلٹا واپس تیرے قدموں کو چھونے کے لیے، تیرے قدموں کو چومنے کے لیے عرش پہ تاب ہے۔ حسین پلٹا، تو نے بندگی کا حق ادا کر دیا، حسین تو نے بندگی کا حق ادا کر دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کونین کی آواز آئی حسین تو نے میرے بوسوں کا حق ادا کر دیا۔ حضور مولا علی کی آواز آئی حسین تو نے میرے خون کا حق ادا کر دیا۔ بی بی زینب، بی بی فاطمہ کی آواز آئی حسین تو نے میرے دودھ کا حق ادا کر دیا۔ حسین وہ تھا جس نے کربلا میں بھی نمازیں پڑھی۔ رونا اس چیز پر چاہیے کہ ہم اس نے تلواروں کے سائے میں سجدہ شکر کیا، ہم کلین پر سجدہ نہیں کر سکتے۔ حسین وہ ہے جس نے نیزے کی نوک پر قرآن کی تلاوت کی۔ ہمارے الماریوں میں پڑے، اگر کوئی بندہ سامنے رکھتا ہے تو اس پر فتوے لگ جاتے ہیں، قرآن پاک کھول کے سامنے رکھ چھڑے نے بید بھی ہوندی ہے، وہ جو اندر پڑھے اس کی بید بھی نہیں ہو رہی۔ حسین وہ تھا جب سوئے مقتل جا رہا تھا تو اپنی بیویوں سے کہا اپنے پردے کا خیال رکھنا، اپنے پردے کا خیال رکھنا۔ ہماری بیویاں گلوں میں دوپٹے ڈال کر اور بازاروں میں گھوم رہی ہیں، کوئی کسی کو پرواہ نہیں، الا ماشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہمیں وہ غیرت ایمانی عطا فرمائے۔